नाज़रीन, वो ऐलान हो गया जिसका कौम को बड़े अरसे से इंतजार था। PDM का बुरा और तहरीक इंसाफ का अच्छा वक्त शुरू हो गया, जबकि आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक मामलात भी अब कप्तान के हक में आते दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इमरान खान ने अपने लॉन्ग मार्च से मुतालिक बड़ा ऐलान करके इम्पोर्टेड सरकार के मुश्किलात को मजीद बढ़ा दिया। और ये ऐलान आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक कहा जाए तो गलत ना होगा, क्योंकि खान साहब ने पिंडी पहुँचने का ऐलान उस दिन किया जब आर्मी चीफ से मुतालिक अहम फैसले हो रहे होंगे। अपने दोस्तों को वीडियो में ये भी बताएंगे कि इमरान खान ने इत्तेहादी हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए अब कौन सा बड़ा ऐलान कर दिया है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से इसहाक डार के बाद अब किस सियासी रहनुमा ने अहम तरीन मुलाकात की है? क्या आरिफ अलवी आर्मी चीफ के मामले में हुकूमत को लाल झंडी दिखाने वाले हैं? क्या मुल्क का बड़ा मसला हल होने वाला है? आरिफ अलवी नून लीग की हाँ में हाँ मिलाने के बाद अब क्या करने वाले हैं? बिलावल भुट्टो ने सदर मुमलिकत को क्या धमकी दी है? ये भी बताएंगे कि खान साहब ने पिंडी पहुँचने से पहले बड़ा सरप्राइज दे दिया, हुकूमत का अचानक यू टर्न, हंगामी बैठक लगा ली, PTI की अगली हिकमत अमली क्या है, बड़े फैसले हो गए, मुल्क की तारीख में 26 नवंबर का दिन अहम तरीन करार, इमरान खान का सियासी रोड मैप तैयार, अंदरूनी कहानी सामने आ गई। नाज़रीन, आर्मी चीफ कौन होगा, बड़ा फैसला हो गया, जिसके बाद खान साहब ने भी अपने तीर आजमाने शुरू कर दिए। ये बात भी वाज़ेह हो गई है कि इस्लामाबाद और GHQ के दरमियान कशीदा सूरत-ए-हाल है, जिसका फायदा सिर्फ और सिर्फ खान साहब को होने वाला है और सारे का सारा नुकसान PDM की झोली में आएगा। और इस सिलसिले की अहम तरीन कड़ी सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी हैं, जिन्होंने आर्मी चीफ की समरी को मंजूर करना है। इस तरह अब ये सारी गेम अलवी साहब के हाथ में है। लेकिन यहाँ गौर तलब बात यह है कि क्या आरिफ अलवी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दिए गए आर्मी चीफ के नाम पर साइन करेंगे या रिजाइन देंगे? इमरान खान ने रावलपिंडी पहुंचने की कॉल 26 नवंबर को ही क्यों दी है? इस दिन ऐसा क्या होने वाला है कि कप्तान GHQ में डेरे जमाने वाले हैं? बिलावल भुट्टो ने सदर मुमलिकत को खरी खरी क्यों सुनाई? वीडियो में इन सारे सवालों से पर्दा हटाया जाएगा, जबकि ये भी बताया जाएगा कि कप्तान ने हुकूमत को गेम इज ओवर का इशारा दे दिया। इत्तेहादी हुकूमत ने तोपों का रुख रावलपिंडी की जानिब मोड़ दिया। GHQ का पारा हाई, वज़ीर आज़म हाउस में भी खलबली मच गई। कप्तान ने पिंडी की कमान संभाली। आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक सब के मंसूबे धरे के धरे रह गए। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी की चालें सब बेनकाब हो गयी। नाज़रीन, मुल्क में जारी सियासी बहरान ने हर सू तूफान बर्पा कर रखा है। कभी खान साहब का लॉन्ग मार्च हुकूमत के लिए वबाले जान बनता है तो कभी आर्मी चीफ की तैनाती। लेकिन कप्तान के एक ऐलान से ये दोनों मामलात अब हल होते नजर आ रहे हैं। सदर आरिफ अलवी ने आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक क्या फैसला किया है और बिलावल भुट्टो ने सदर पर तनकीदी नश्तर क्यों बरसाए हैं? इस पर बात करने से पहले आपको बताते चलें कि इमरान खान ने अपने लॉन्ग मार्च में रावलपिंडी में पड़ाव डालने की तारीख दे दी है। इमरान खान ने 26 नवंबर को पिंडी पहुंचने का ऐलान करते हुए अपील की कि PTI के तमाम कारकुन और पाकिस्तानी 26 नवंबर को पिंडी पहुंचे। लॉन्ग मार्च के शुरुआत से वीडियो लिंक पर खिताब करते हुए कप्तान का कहना था, जिन्होंने इन्हें मारने की कोशिश की वो भी वहीं बैठे हैं, जबकि इन पर 23 FIR काटी गयी। ऐसे रखा जैसे वो गद्दार हों, ऐसे जुल्म किया गया जैसे वो पाकिस्तानी नहीं। पाकिस्तानी आज न्यूट्रल ना हो, वरना आपकी नस्लें पछताएंगी। गुलामी से बेहतर है मर जाना। साबिक वज़ीर आज़म होते हुए FIR नहीं कटवा सकता। हमें मालूम है कि मारने वाले दो थे और सामने से गोलियां आई। इन्होंने मुल्जिम को तोते की तरह पढ़ाया कि मैं अकेला था ताकि शक ना पड़ जाए और दूसरे की तलाश होने लगे। अब आपसे पिंडी में मुलाकात होगी। इनका कहना था कि मेरे दौर में 3 लॉन्ग मार्च हुए, हमने ना रोका, न FIR काटी और ना ही इनके सामने कंटेनर रखे। हमारे दौर में आइन और कानून जो इजाजत देता था वो हमने दी। मुझे पता था ये मुझे मारने के लिए प्लान बना रहे हैं। इसके बावजूद निकला। दलदल से निकलने का हल शफाफ इलेक्शन के सिवा कुछ नहीं। चेयरमैन PTI का कहना था कि मुझे बिलावल का सियासी मुस्तकबिल नजर नहीं आ रहा। बिलावल ढूंढता फिरेगा कि इसके बाप ने चोरी का पैसा कहां कहां रखा है। अफसोस के साथ कहूंगा कि भारत की मिसाल देनी पड़ती है। इनकी आजाद खारजा पॉलिसी है। रूस से तेल खरीदने पर अमेरिका पहले भारत से नाराज हुआ, फिर मान गया। इन्होंने मजीद कहा कि कौन सी क़यामत आ गई थी कि हमें गिरा कर इन चोरों को बिठा दिया। कोई एक चीज बताएं कि इन्होंने 7 माह में पाकिस्तान में कुछ मुस्बत किया हो। बाहर के लोगों को इन पर एतमाद है, न मुल्क में दहशतगर्दी बढ़ गई है। इनके पास अपने सिवा सोचने का टाइम नहीं। इनके तो पाकिस्तान में कोई मफादात नहीं। इस्टेब्लिशमेंट बता दे 7 माह में हुकूमती तब्दीली से क्या फायदा हुआ। कुछ तो सोचा होगा कि ये पाकिस्तान को फायदा करवाएंगे। शायद इनमें कोई ऐसी सिफत हो जो मुझे नजर न आ रही हो। नाज़रीन, इमरान खान के 26 नवंबर को रावलपिंडी पहुंचने के ऐलान ने सियासी जमातों की नींदें ही हराम कर दी हैं, क्योंकि आर्मी चीफ की तैनाती भी इन्हीं दिनों में होने वाली है और खान साहब का पिंडी में मौजूद होना PDM को एक आंख नहीं भा रहा, जिसका अब रद्द-ए-अमल भी आना शुरू हो गया। इतलात कुछ यूं है कि इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बिलावल भुट्टो का कहना था, इमरान खान के लॉन्ग मार्च का मकसद आर्मी चीफ की तैनाती को मुतनाज़ बनाना है। इनकी आखिरी मायूस कुन कोशिश है कि इदारों को आईनी किरदार अदा करने
کرنے سے روکیں۔ خان صاحب یہ فیصلہ ہونے دیں، عمران خان صرف اپنا سوچتے ہیں، اس کا نقصان صرف خان کو نہیں پورے پاکستان کو بھگتنا پڑے گا۔ عمران خان اپنی سیاست کو تعیناتی سے لنک کروا رہے ہیں۔ آپ کا مقصد حقیقی آزادی ہے، پنڈی کیوں چنا؟ پہلے بھی سازش کو ناکام کیا، اب بھی عمران خان کی سازش کو ناکام کریں گے۔ آرمی چیف کی تعیناتی وزیر اعظم کا اختیار ہے، وزیر اعظم جو بھی آرمی چیف تعینات کریں گے ہم ساتھ ہوں گے۔ صدر عارف علوی سے متعلق سوال کے جواب میں پیپلز پارٹی چیئرمین کا کہنا تھا، جہاں تک صدر عارف علوی کا کردار ہے، کیا وہ آئین، عوام، پاکستان اور جمہوریت کے ساتھ وفاداری دکھائیں گے یا عمران خان سے دوستی نبھائیں گے؟ انہوں نے کہا کہ عارف علوی نے عدم اعتماد کے وقت غیر آئینی کام کرتے ہوئے غیر آئینی طریقے سے اسمبلی کو ختم کروانے کی کوشش کی۔ ان کے پاس آخری چانس ہے اور امید ہے اس بار آئین اور قانون کے مطابق چلیں گے۔ اگر انہوں نے کچھ گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو پھر انہیں اس کا نتیجہ بھی بھگتنا پڑے گا۔ عمران خان کی غلط فہمی ہے، اگر جمہوریت کو نقصان ہوا تو ان کی سیاست رہے گی، آپ صرف اپنی ذات کے لیے سوچتے ہیں تو نقصان صرف عمران خان کا نہیں ہوگا بلکہ عوام کو بھی ہوگا۔ عمران خان چاہتے ہیں فوری الیکشن ہو یا مارشل لا لگے۔ ناظرین کرام، ادھر ایک طرف زمان پارک میں سیاسی گہما گہمی ہے تو دوسری طرف جی ایچ کیو کا پارا بھی ہائی ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس کا درجہ حرارت اس قدر زیادہ ہے کہ نومبر کی سردی میں بھی جون کی گرمی محسوس ہو رہی ہے، کیونکہ شریف برادران نے اچھے خاصے ملکی حالات کو بے سکونی اور بے یقینی میں بدل کر رکھ دیا۔ ہماری تازہ ترین اطلاعات کے مطابق وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار ملک میں اہم تعیناتی کے حوالے سے ایوان صدر جا پہنچے ہیں، جہاں انہوں نے صدر مملکت عارف علوی سے ملاقات کی۔ تفصیلات کچھ یوں ہیں کہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے اہم ملاقات کے دوران اہم عہدے پر تقرری سمیت دیگر معاملات پر مشاورت کی۔ دونوں کے درمیان ملاقات آدھا گھنٹے سے زیادہ وقت تک جاری رہی۔ اسحاق ڈار اور صدر کے درمیان اہم تقرری اور بعض دیگر امور پر مشاورت ہوئی۔ اس موقع پر وزیر خزانہ نے ملک کی بہتری کے لیے مل کر آگے بڑھنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ وزیر خزانہ نے صدر کو معاشی صورتحال پر بھی اعتماد میں لیا، جبکہ وزارت خزانہ کی کارکردگی اور IMF سے معاملات پر بھی گفتگو کی گئی۔ ملاقات کے دوران وفاقی وزیر خزانہ نے صدر مملکت کو ملک کی مجموعی اقتصادی اور مالیاتی صورتحال پر بریف کیا۔ وزیر خزانہ نے صدر مملکت کو پاکستان کے عوام بالخصوص ملک کے محروم علاقوں کی غیر مراعات یافتہ آبادی اور سیلاب متاثرین کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے کیے گئے مختلف اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ میڈیا میں آنے والی خبروں کے مطابق آرمی چیف کی تقرری کے معاملے پر وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو اتحادیوں کو اعتماد میں لینے کا ٹاسک سونپا گیا۔ اس سے قبل ابتدائی مشاورت میں اتحادیوں نے وفاقی حکومت کو مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ اسحاق ڈار کی سابق صدر آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان سے بھی گزشتہ روز جمعرات 17 نومبر کو ہم ملاقاتیں ہوئیں۔ اتحادیوں نے پیغام دیا کہ وزیر اعظم کو آئینی اختیار ہے کہ وہ تقرری آئین کے مطابق کریں۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کے بیانیہ اور لانگ مارچ کی اہمیت نہ دینے کا بھی فیصلہ کیا، جبکہ دوسری جناب پیپلز پارٹی کے مرکزی اور رہنما لطیف کھوسہ نے کہا کہ ایک بات تو بالکل واضح ہے، ملک نہیں چل رہا، کیا جمہوریت ایسے ہی چلتی ہے؟ اپنے ایک انٹرویو میں وہ کھل کر بول پڑے اور کہا کہ پارلیمنٹ میں اس وقت بیٹھی جماعتوں سے نظام نہیں چلایا جا رہا، وہاں تو کورم ہی پورا نہیں ہوتا، دونوں جانب ایک ہی جماعت کے نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر اوورسیز پاکستانیز کے ووٹنگ کے مسائل پر اعتراض ہے۔ چیف الیکشن کمشنر خود تو استعفے دے کر جانے والے نہیں، نکالا نہیں جا سکتا۔ سیاسی معاملات میں اسٹیبلشمنٹ یا عدلیہ کا کوئی ذکر نہیں۔ آئین کے آرٹیکل 5 میں واضح ہے کہ وفاداری صرف ریاست سے ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ میں اعظم سواتی کے ساتھ کھڑا ہوں، جو ان کے ساتھ ہوا بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا، وہ تو سینیٹر ہیں، ایسا معاملہ تو کسی عام شہری کے ساتھ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، نومبر کا مہینہ تو PDM پر واقعی بھاری پڑنے لگا۔ عمران خان کو نااہل کروا کر نواز شریف کو اہل کرنے کا منصوبہ کھٹائی میں پڑ گیا، اور جو آرمی چیف کی تعیناتی ہے وہ معاملہ بھی ہاتھ سے نکلتا دکھائی دے رہا ہے، جبکہ یہ خبریں بھی گرم ہیں کہ خان صاحب آرمی چیف کے معاملے پر خاموش ہو گئے، کیونکہ وہ جو چاہتے ہیں وہ ان کو اب بنا مانگے مل رہا ہے۔